अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम 3 सब्जेक्ट्स की बात करेंगे। बहुत इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं और मेरे पे बहुत सारे मैसेजेस आते रहते हैं मायूस लोगों के, जो लोग ज़िंदगी से मायूस हैं, बिज़नेस से मायूस हैं। वो मायूसी इतनी है कि वो बेचारे कुफ़्र तक पहुँच चुके हैं। तो इन लोगों का क्या इलाज है? अगर आप मायूसी का शिकार हैं इस वक़्त और बहुत डिप्रेस हो चुके हैं अपनी ज़िंदगी से, बिज़नेस से, हालात से, एफ़र्ट कर के कोई रिज़ल्ट नहीं आ रहा, क्या इलाज है? तो एक है इलाज और एक है स्ट्रैटेजी। इलाज भी डिस्कस कर लेते हैं, स्ट्रैटेजी भी, सॉल्यूशन को भी समझने की कोशिश करते हैं, इसका सॉल्यूशन है क्या? सेकंड सब्जेक्ट मैं जो आप लोगों को एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, वो है उम्मीद। उम्मीद पे दुनिया कायम है। तो उम्मीद वर्सेस खौफ, डर। डरना भी चाहिए और उम्मीदवार भी होना चाहिए। इसमें क्या फ़र्क है? अच्छा, तीसरा पॉइंट जो मैं आप लोगों को समझाना चाहता हूँ, वो ये है कि क्या इंसान दौलतमंद अपने नसीब की वजह से बनता है या इंसान दौलतमंद अपने तजुर्बे की वजह से बनता है, अपनी मेहनत की वजह से बनता है या अपनी इंटेलिजेंस की वजह से बनता है? कि क्या सुभान अल्लाह बंदे की आईक्यू है, कितना मेहनती इंसान है और क्या तजुर्बाकार इंसान है, तो ये तो पक्का दौलतमंद बनेगा। या नसीब, इन दोनों का क्या फ़र्क है? तो हम टोटल 3 पॉइंट्स, 3 सब्जेक्ट्स मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, बहुत इम्पोर्टेंट हैं। आपकी ज़िंदगी में इम्पैक्ट आएगा, खाली इन 3 चीज़ों को समझने से आपके दिमाग की तारें हिल जाएँगी, आपका सोचने का तरीका चेंज हो जाएगा। तो इसलिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है, आप इसको पूरा एंड तक सुनें प्लीज़। अच्छा, होपलेसनेस। होपलेसनेस क्या है? मायूसी है क्या बेसिकली? मायूसी दिमाग की कैफियत का नाम है जिसमें इंसान ये समझता है कि बस मेरा कुछ नहीं होने वाला, मैं इसी तरह मर जाऊँगा, मेरा कुछ नहीं होने वाला, मैं ज़िंदगी से तंग आ गया हूँ, बिज़नेस से तंग आ गया हूँ, मैंने 10 साल स्ट्रगल की है, 20 साल स्ट्रगल किए, मेरा कुछ भी नहीं हो रहा। इंसान मायूस हो जाता है और इंसान है ना भाई, क्या करें, इंसान है, होते भी हैं लोग, मायूस हो जाते हैं। तो मायूसी को एक काम करते हैं, 3 हिस्सों में डिवाइड कर देते हैं हम लोग। बेसिक लेवल की मायूसी, इंटरमीडिएट लेवल की मायूसी या फिर सिवियर लेवल की मायूसी, 3 चीज़ों को हम समझने की कोशिश करते हैं। तो अब कैसे समझें? तो अब मैं आपको लाख समझाता रहूँ, जो मायूस इंसान है वो बेचारा समझता ही नहीं किसी बात को, वो एग्री नहीं करेगा आपके साथ, तो लॉजिक से समझाना पड़ेगा उसको। तो सबसे पहले इमाम अली का एक कॉल आप लोग सुन लें, कि उनका एक कॉल है कि इंसान की परेशानी या इंसान की परेशानियाँ हालात से नहीं, ख़्यालात से आती हैं। इसका मतलब ये है कि आप परेशान हो रहे हैं, ओह माय गॉड! अब मेरा क्या होगा? तो टेक्निकली आपके दिमाग में जो ख़्यालात आ रहे हैं, असल परेशानी वहाँ से आती है, हालात से इतनी परेशानी नहीं आती। क्यों? अच्छा, इसका प्रैक्टिकल सबूत देता हूँ आपको। प्रैक्टिकल सबूत ये है कि एक शख्स मेरे पास चलकर आता है कि सनी भाई ये हो गया, मेरे साथ ये हो गया, इतना बड़ा मसला हो गया, मैं बहुत परेशान हूँ। और मैं उसको देख के कहता हूँ, अच्छा इतना छोटा-सा मसला, हाँ, ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, चलो डन। भाई 25 साल का तजुर्बा रखने वाला इंसान, उसके लिए ये इतना बड़ा मसला था ही नहीं जितना आपके लिए था। तो मसले को अगर क्वांटिफाई किया जाए कि जी मसले को अगर टेप लेके मेजर किया जाए कि जी मसला कितना बड़ा था, तो टेक्निकली जिस बेचारे के साथ हो रहा है उसके लिए वो बहुत बड़ा मसला है। और एक बाहर का शख्स जो है वो कहता है नहीं, ये तो बहुत छोटा-सा मसला है। 2 इंसान एक ही चीज़ को डिफरेंट मेजरमेंट से देख रहे हैं। मेरी मेजरमेंट कुछ और है, बंदे की मेजरमेंट कुछ और है। तो इमाम अली ने इसका मतलब सही बात बोली फिर तो। उन्होंने सही कहा कि परेशानी जो है वो आपके हालात से नहीं, आपके ख़्यालात से आती है। तो इसका मतलब अगर मैं साइंटिफिकली इसको समझने की कोशिश करूँ तो इसका मतलब दिमाग में है मसला, दिमाग के अंदर है। दिमाग बेस, तो इन अदर वर्ड फिर मैं ये बोलता हूँ कि अच्छा, वे जो ज़िंदगी की सारी परेशानियाँ जो हैं वो फिर हमारी फिर मेंटल डिज़ीज़ हो गई, फिर तो वो एक दिमाग की बीमारी का नाम है। परेशानी दिमाग की बीमारी का नाम है। अच्छा, मैं मानता हूँ, एक शख्स बेचारा भूख से मर रहा है, घर में खाने को नहीं है, वाक़ई बंचा बेचारा परेशान है, सही है, बिल्कुल होना भी चाहिए परेशान।
لیکن 80% کو آپ سمجھنے کی کوشش کریں. میں 5% کی تو 20% کی تو بات ہی نہیں کر رہا, مائنورٹی ہے. میجورٹی کے ساتھ جو پریشانیاں آتی ہیں وہ بیسیکلی تو دماغی پریشانی زیادہ ہوتی ہے, حالات کی کم ہوتی ہے. ایک تو یہ پوائنٹ سمجھ لیں آپ لوگ. امام علی کا دوسرا کال ہے. امام علی کا دوسرا کال یہ ہے کہ مصیبت کے وقت گھبرا جانا مصیبت سے بڑی مصیبت ہے. مصیبت کے وقت گھبرا جانا مصیبت سے بھی بڑی مصیبت ہے. بھائی اس کا مطلب انہوں نے کہا ہے کہ گھبرائیں نہ. پھر آپ بیچارہ پرائم منسٹر بھی صحیح کہتا ہے ہمارا, گھبرائیں ہی نہیں, گھبرانا چھوڑ ہی دیں. اب آپ لوگ, ہر انسان کا اسٹیمنا لیول ہے بیسیکلی. ایک انسان جیسے دنیا کی مارے کھائی بھی ہوں, اس کا اسٹیمنا اتنا ہو جاتا ہے حالات دیکھ دیکھ کے. بینک اکاؤنٹ ساری زندگی, میں نے 20 سال اپنا بینک اکاؤنٹ خالی دیکھا. اچھا اب آپ بولیں گے آپ تو بزنس کلاس فلائی کیا کرتے تھے. دیکھیں میں کرتا تھا, پوائنٹس پہ کرتا تھا. پوائنٹس ہوتے ہیں, ہم سارے بزنس مین لوگ پوائنٹس پہ سفر کرتے ہیں. چھوڑ دیں ان ایگزامپلس کو, چھوڑ دیں آپ لوگ. میں $10,000 بھی مہینے کا کماتا تھا, لیکن ٹیکنیکلی جو کماتا تھا کھا جاتا تھا, آتا تھا چلا جاتا تھا, بینک اکاؤنٹ خالی ہوتا تھا. اچھا مجھے اتنے سالوں سال بینک اکاؤنٹ خالی دیکھنے کی اتنی عادت پڑ گئی تھی کہ میرے لیے وہ ایک نارمل سی بات تھی, مجھے پریشانی نہیں ہوتی تھی. بینک میں نہیں ہے پیسے, ہاں ٹھیک ہے چل رہا ہے, بہت کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. دنیا جان کے بزنس کر رہے ہیں, لاکھوں ڈالر کی ٹرانزیکشن ہو رہی ہیں, بس مہینے کا بیگم کے بعد $10,000 جاتا ہے, خرچ ورچ ہو جاتا ہے, اینڈ پہ کچھ نہیں ہوتا, پھر اگلے 10,000 کا ویٹ کرو, لائف چلی جا رہی, ہینڈ ٹو ماؤتھ جسے ہم کہتے ہیں, ہینڈ ٹو ماؤتھ لائف. اچھا ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں, میرے بھائی کی ایگزامپل لے لیتے ہیں. بینک اکاؤنٹ میں $1,00,000 سے اماؤنٹ کم ہو گئی, بےچارا پریشان, ڈپریس, رات کی نیندیں اڑ گئی اس کی. اچھا اب پریشانی کیا ہے پھر, کیا ہے, کون اس میں صحیح معنی میں کس کو پریشان ہونا چاہیے؟ مجھے ہونا چاہیے, میرے بھائی کو ہونا چاہیے تھا, اور میں تو پریشان نہیں ہو رہا. اس کا مطلب میرا اسٹیمنا پھر مضبوط ہے, میرا نروس سسٹم اتنا مضبوط ہے, اسٹیل کی وائٹس لگی ہوئی ہے میری, کوئی مسئلہ ہی نہیں, برداشت کر لیتا ہوں. چھوٹے موٹے پنچ آتے ہیں برداشت کر لیتے ہیں, وہ بیچارہ نہیں برداشت کر پا رہا, وہ تو پریشان ہو گیا جی, $1,00,000 سے کم پڑا ہوا بینک میں. تو ہر انسان کا پریشانی کا میجرمنٹ کا اسکیل ہی ڈفرینٹ ہے. اچھا چلے ایک پوائنٹ تو آپ لوگوں کو یہ سمجھ آ گیا کہ پریشانی جو ہے وہ ایک دماغی بیماری کا نام ہے. تو چلیں اب اس بیماری کا علاج بتائیں. ٹھیک ہے سنی بھائی, سمجھ آ گیا کہ اچھا اس کا مطلب جو میرے ساتھ حالات ہو رہے ہیں وہ میرے اسٹیمنا کے مطابق ہو رہے ہیں. کچھ لوگ برداشت کر لیتے ہیں, کچھ نہیں بھی کر پاتے. تو اچھا ٹھیک ہے, علاج کیا ہے بھائی؟ چلگوزے کھائیں, چلگوزے کھائیں, اخروٹ وخروٹ کھائیں, بادام پستے کھائیں, مضبوط کریں, اپنے اعصاب مضبوط کریں. یہ تو ایک سولوشن ہے. ایک تو آپ کو کانسیپٹ کلیئر ہو گیا کہ دماغ کی بیماری, تو پھر دماغ کو مضبوط کریں. اب آپ لوگ دماغ کو مضبوط کریں. کسی نے مجھ سے کہا جی سنی بھائی یہ نظر وزر کیا ہوتی ہے, لگ جاتی ہے؟ بالکل لگتی ہے بھائی, بالکل نظر لگتی ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بول دیا ہے کہ نظر سے بچو, کسی کے حسد سے بچو, ہم کون ہوتے ہیں اپنی تھیوریاں بنانے والے؟ بالکل لگتی ہے نظر. او ہو, تو اس کا مطلب یہ بڑے بڑے جو پولیٹیشینز ہیں ان کو تو کیوں نہیں لگتی؟ لاجک سن لیجیے اب آپ اس کی. دماغ کی تاروں کا مضبوط ہونا اتنی مضبوط ہو جاتی ہیں کہ نظر, ابو سے میرے ابو کہتے ہیں کہ بیٹا نظر جو ہے وہ لکڑی کی تلوار کو کہتے ہیں, کسی کو لگ جاتی ہے کسی کو نہیں لگتی. جو بیچارہ کمزور سا ہوتا ہے اس کو لکڑی کی تلوار مارتے بیچارہ گر جاتا ہے, اور جو اتنا مضبوط ہوتا ہے اعصابی طور پہ انسان, اس کو آپ لکڑی کی تلوار مارتے رہو اس پہ اثر ہی نہیں ہوتا. تو نظر لکڑی کی تلوار ہے, اور آپ کے نروس سسٹم, آپ کی دماغی صلاحیت اور آپ کی لوہے کی جو آپ کے جو پورا اعصابی سسٹم ہے سارا اس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہے. اچھا چلیں ایک تو یہ ہو گیا. سیکنڈ, سنی بھائی میں تو سیویئر ڈپریشن میں چلا گیا ہوں, میری تو قسمت ہی پھوٹی ہوئی ہے. تو بھائی آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں, آپ اینٹی ڈپریشن کی گولیاں کھائیں اور ایک دم سیٹ ہو جائیں گے آپ. نہیں سنی بھائی آپ اینٹی ڈپریشن پروموٹ کرتے ہیں, تو بھائی آپ دل کی بیماری ہوگی تو آپ گولیاں نہیں کھاتے کیا؟ آپ کو گردے کی بیماری ہوگی, گردے کی گولی نہیں کھائیں گے کیا؟ گولیاں کھائیں, میڈیسن ہے یہ, میڈیکل سائنس ہے یہ بہت ایڈوانس ہو چکی ہے. میرے ساتھ ہوا ہے نا 2015 کی میری جو تیسری بینکرپسی کے اوپر, میں تو لیٹ گیا تھا, بالکل لیٹ ہی گیا تھا, زندگی سے مایوس. تو اچھا ایک تو میں نے اینٹی ڈپریسنٹ کھائی, میری لائف چینج ہو گئی. اس کے بعد ایک دم میرے اعصاب دوبارہ واپس آ گئے. اعصاب کا مضبوط ہو جانا سو امپورٹنٹ. دماغ کا علاج کروائیں,
दिमाग की बीमारी है मायूसी, दिमाग का इलाज करें आप अपना। अच्छा ठीक है सनी भाई, दूसरा इलाज बताएं। दूसरा इलाज है दुआ। दवा तो कर ली, दुआ भी शुरू करें। दुआ की ताकत को अंडर एस्टिमेट करते हैं हम लोग। वैसे हर शख्स कहता है जी मैं बड़ी दुआएं मांगता हूँ, रात को सोने से पहले 70 बार पढ़ता हूँ, सुबह निहार मुंह फिर मैं 120 बार वो भी पढ़ लेता हूँ, मैं सनी भाई बड़ी बड़ी दुआएं मांगता हूँ। आप लोग रस्मी दुआएं मांग रहे हैं। अल्लाह मियाँ से कभी सचमुच दुआ मांग के देखिएगा। आप लोग रस्मी वस्मी छोड़ें, उर्दू में मांगे, अपनी जुबान में मांगे, अल्लाह से डायरेक्ट बात करें। आप अल्लाह मियाँ से डायरेक्ट पूछें, डायरेक्ट बात करें, डायरेक्ट दुआ मांगे। अब मसला ये है कि हमारे लोग यहाँ आके थोड़े लोग असल में कहते हैं कि जी बहुत गुनाहगार लोग हैं, अल्लाह मियाँ हमारी दुआ नहीं सुनता। छोड़ दें आप इस बात को। अल्लाह मियाँ की ज़ात बेनियाज है। आप काफिर हों, आप मुसलमान हों, भाई आप जो भी हों, अल्लाह मियाँ से मांगेंगे, अल्लाह मियाँ देगा। फुल स्टॉप। दुआ क्या मांगनी है? एक ही दुआ मांगनी बस आपने अल्लाह मियाँ से। जो इमाम अली की पहली बार जब बाबू ने मुझे बताया था कि अल्लाह से नसीब की दुआ मांगो, मैंने बड़े बड़े अक्लमंदों को नसीब वालों के दर पे देखा है। बस ये दुआ इतनी पावरफुल है अपनी जिंदगी में। मेरी जिंदगी में इससे ज्यादा कोई पावरफुल चीज को मिरेकल मैंने अपनी लाइफ में नहीं देखा कभी। इतनी पावरफुल दुआ है, इसकी तो ताकत का आपको अंदाजा ही नहीं है अभी। मैं तो कहता हूं दिन रात पीछे ही पड़े हैं अब आप। नहाते हुए, सोते हुए, जागते हुए, गाड़ी ड्राइव करते हुए, हवा में, जमीन में, बस यही दुआ मांगनी है आपने। और फिर उसका रिजल्ट देखिए आप लोग, यू विल बी अमेज्ड। आपको यकीन नहीं आएगा, आपकी लाइफ यहां से पलटा खाएगी। तो दिमाग की बीमारी को हमने समझ लिया कि जी दिमाग बीमार है, दवाई खिलाओ उसको, चलगोजे अखरोट खिलाओ या फिर एंटी डिप्रेशन खिलाओ, कुछ भी खिलाओ। दिमाग की बीमारी का इलाज होना चाहिए, अदरवाइज आप ग्रो नहीं कर पाएंगे। और इधर से दुआ की ताकत जिसको हमने अंडर एस्टिमेट किया हुआ है। जी सनी भाई, अब मसला ये है कि सनी भाई आप तो मल्टी मिलियनर आदमी हैं, आप क्या ये कैसी बातें करते हैं? भाई मैं मौलवी नहीं हूं, मैं मौलवी नहीं हूं। मैं तो सीधी सीधी लॉजिक समझता हूं और लॉजिक ही आपको बता रहा हूं। मुझे लॉजिक की बात समझ आती है, मुझे लॉजिक से हटके कोई चीज समझ में नहीं आती असल में। तो बहुत पावरफुल है, आप लोग पीछे पड़े हैं अब इसके। अच्छा जी, मसला ये है कि जब आप कहते हैं जी मेरी दुआ, अब किसी ने इमाम अली से पूछा कि जी अगर हमारी किस्मत में जो पहले से लिख ही दिया गया है तो फिर दुआ मांगने का क्या फायदा? तो उन्होंने उसको कहा कि क्या पता तुम्हारी किस्मत में यही लिखा हो कि इसको मांगने भी दिया जाएगा। आप ये भी तो सोच लें, क्या पता आपकी किस्मत में यही लिखा हो। हमारे जैसे अकड़ू खान, हमारे जैसे 30 मार खान, जिंदगी के 20 साल लगाने के बाद एंड पे यही रिजल्ट आया कि बस मैंने ये दो काम किए। मैंने मैंने दवा भी खाई और मैंने दुआ भी शुरू कर दी। मेरी किस्मत बदल गई उसके बाद। अच्छा, अब एक और पॉइंट बताता हूँ, सेकंड, उम्मीद के बारे में। हजरत उमर फारूक का एक बहुत अच्छा कॉल है, बहुत जबरदस्त कॉल है। उन्होंने एक बात कहा कि कयामत के रोज अगर ऐलान किया जाए कि पूरी कायनात में रहने वाला हर शख्स जन्नत में जाएगा, बस एक शख्स नहीं जाएगा, तो मुझे खौफ है इस बात का कि सारे जन्नत में चले जाएंगे, बस मैं वो शख्स हूं जो जहन्नम में जाएगा, मुझे रोक लिया जाएगा। मुझे खौफ है इस बात का। और अगर ऐलान किया जाए कि दुनिया का हर शख्स जो है वो जहन्नम में जाएगा, सिर्फ एक शख्स जन्नत में जाएगा, तो मुझे उम्मीद है अल्लाह मियां से, मुझे इतनी उम्मीद है कि मैं वो शख्स होऊंगा जो जन्नत में जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ, इससे ये बात साबित होती है कि उम्मीद तो वाजिब है आपके ऊपर, इंसान को पूरी उम्मीद ही रहना चाहिए। छोड़ दें जी हम गुनाहगार लोग हैं, अल्लाह मियां हमारी कहां सुनेगा। आपने तो यही चैप्टर क्लोज कर दिया अपनी लाइफ का। इतना पावरफुल टूल है आपके हाथ में और आप वो टूल यूज ही नहीं कर रहे। मुफ्त का टूल है वो, टूल ही मुफ्त में आ रहा है आपके पास, आपने अपनी उम्मीदों में यही पानी फेर दिया। तो इमाम अली का कॉल कि किस्मत में हो सकता है यही लिखा हो तुम्हारे कि भाई मांगने भी दिया जाएगा इसको, और बंदा मांग ही नहीं रहा।
اور رسمی رواج، رسمی تو ہر کوئی مانگتا ہے، امی جی میرے لیے دعا کیجیے، ابو جی میرے لیے دعا کیجیے گا، بھائی یہی ہم نے تو آؤٹ سورسنگ کر دیا نا. ہم نے کہا آؤٹ سورس کر دو، ہو جائے گا ہمارا کام. ہم نے آؤٹ سورس کر دیا، ہم خود تو مانگ نہیں رہے. اور کیوں نہیں مانگتے؟ شرم کے مارے نہیں مانگتے، یار ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہماری دعا سنی جائے گی، چھوڑ دیں آپ کون ہیں، قابل ہیں یا نہیں ہیں. ہم تو سارے اس قابل نہیں ہیں، اصل میں ہم میں سے کوئی بھی اس قابل نہیں ہے. مانگنی پڑے گی آپ کو، دعا مانگنی پڑے گی، اس کے علاوہ حل نہیں ہے آپ کا. اچھا، فائنل پوائنٹ، تیسرا پوائنٹ جو لوگ کہتے ہیں کہ سنی بھائی آپ تو اپنے نصیب پہ ڈال رہے ہیں ہر چیز کو. مجھ سے اکثر لوگ کہتے ہیں سنی بھائی آپ کی وہ نصیب والی ہم نے ویڈیوز دیکھی ہیں، تو آپ کہتے ہیں کہ آپ نے امام علی کا کال سننے کے بعد اللہ سے نصیب کی دعا کی، تو آپ تو اللہ میاں آپ خوش فہمی کا شکار ہیں کہ آپ کا نصیب جاگے اور اللہ میاں نے نواز دیا آپ کو. لیکن آپ یہ بھول رہے ہیں کہ آپ کی 20 سال کی محنت تھی، اس کے پیچھے 20 سال کی سٹرگل تھی. آپ ماشاءاللہ اتنے ہائی انٹیلیجنٹ، اتنے ہائی آئی کیو رکھنے والے انسان ہیں، اتنے محنتی انسان ہیں آپ. اب میں کیا جواب دوں؟ میری محنت، میں تھا وہ سیلف میڈ انسان جس کی 20 سال کی محنت اور تجربے اور عقل کی وجہ سے میں ملینر بن گیا. یا تو میں یہ بولوں، یا میں یہ بولوں میں نصیب کی وجہ سے بناؤں. بھائی کیا ہے؟ تو بھائی کمپیریزن کر ہی لیتے ہیں پھر اس کا. چلیں کمپیریزن کریں. دنیا کا ہر مزدور اس وقت ملینر ہوتا اگر وہ اپنے ہارڈ ورک کی وجہ سے ملینر بنتا ہو. آپ کی سوسائٹی میں ایک سے بڑھ کے ایک انسان ملے گا محنت کرنے والا انسان، آج وہ سارے ملینر ہوں. اگر محنت سے انسان ملینر بن جاتا تو سارے دنیا کے سائنٹسٹ اور عقل مند ترین انسان آج ملینر ہوتے اگر عقل سے انسان ملینر بنتا ہوتا. اور تجربے کی بات کرتے ہیں آپ، تجربہ کار انسان، ملٹی نیشنل آرگنائزیشنز چلانے والے تجربہ کار مینیجرز، 20 سال کا تجربہ، 30 سال کا تجربہ، 40 سال کا تجربہ، 10 لاکھ روپے تنخواہ، 15 لاکھ روپے تنخواہ، 20 لاکھ روپے تنخواہ، وہ ملینر نہیں ہوتے. تجربے کی بات کرتے ہیں آپ. تو نصیب کا کوئی توڑ ہی نہیں ہے، پیچھے پڑے ہیں. اللہ میاں سے مانگے، نصیب مانگے، بس پیچھے پڑے ہیں. میں مانتا ہوں تجربے کی تو بات ہی نہیں ہے. تجربہ تو کیا بات ہے بھائی، تجربے. میں کہتا ہوں محنت تو کیا بات ہے. میں کہتا ہوں انسان کو اللہ نے عقل سے نوازا، انٹیلیجنس دے دی، سبحان اللہ، شکریہ ادا کریں آپ اللہ میاں کا کہ میں محنتی انسان ہوں، میں ہائی آئی کیو رکھتا ہوں، اور میں بہت تجربہ کار انسان ہوں. بالکل بالکل، یہ ساری چیزیں ہیلپ کرتی ہیں آپ کو. دیکھیں نا وہ حضرت عمر کا وہ جو کال ہے کہ جی خوف بھی ہونا چاہیے، امید بھی ہونی چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے، امید بھی رکھیں، خوف بھی رکھیں، محنت بھی کریں، انٹیلیجنس کا استعمال بھی کریں، تجربے کو حاصل کریں، نصیب کی دعا مانگیں. لائف چینج ہو جائے گی آپ کی اگر یہ کانسیپٹ سمجھ آ گیا آپ لوگوں کو. تجربے کے اوپر تو اتنی ساری وہ امام علی کی میری انفیکٹ ویڈیوز میں آپ کو ذکر ملے گا کہ تجربہ کار انسان کا مشورہ جو ہے 3 جوانوں کے بازوؤں سے زیادہ بھاری ہوتا ہے. امام علی کا ایک اور قول ہے کہ تجربہ انسان کو غلط فیصلوں سے بچاتا ہے، لیکن تجربہ غلط فیصلوں سے آتا ہے. اس کا مطلب میری 20 سال کی زندگی میں اتنے تجربے پتہ نہیں کتنی مسٹیکس کی ہیں کہ اب کہیں جا کے میرے فیصلے پہلے سے بہتر ہیں. اب میں کم غلطیاں کرتا ہوں، پہلے بہت غلطیاں کرتا تھا. امام علی کا ایک اور قول ہے کہ تمہارے اوپر لازم ہے کہ تم تجربہ کار لوگوں میں اٹھا بیٹھا کرو، کیونکہ انہوں نے تجربہ بہت قیمتیں دے کے ادا کیا ہے. تمہیں کوڑیوں کے دام میں ملے گا، سستے میں ملے گا تمہیں وہ تجربہ. تو تجربہ کار لوگوں میں اٹھنا بیٹھنا آف کورس لازم ہے، آف کورس امپورٹنٹ ہے. تجربہ کار لوگوں کے مشورے کو فالو کرنا، ان سے مشورہ لینا آف کورس بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا، امام علی کا ایک اور قول ہے کہ مجھے حیرت ہے کہ انسان محنت میں رزق تلاش کرتا ہے جبکہ رزق تو سخاوت میں ہے. سائنس سمجھ آ جائے کسی کو، سائنس سمجھ آ جائے ایک بار آپ لوگوں کو، سخاوت کی سائنس سمجھ آ جائے کسی طرح کہ دینے سے آتا ہے. لوگوں کو تو یہی نہیں سمجھ آتا، دینے سے کیسے آتا ہے، دے دوں گا تو مجھے کیا ملے گا. سائنس نہیں سمجھتے نا لوگ. تو
मुझसे अक्सर लोग कहते हैं, अच्छा सनी भाई आपका तो नसीब फिर गया, आपने तो अल्लाह मियाँ से बड़ी दुआ मांगी, अल्लाह मियाँ ने नसीब दे दिया आपको, अब क्या मांगते हैं आप अल्लाह मियाँ से? मैं अब अल्लाह मियाँ से मांगता हूँ कि मेरे साथ जुड़े हुए इंसान का नसीब बदल दे। अब मैं ये मांगता हूँ, मैं अल्लाह मियाँ से ये दुआ करता हूँ दिन रात कि मेरे साथ जुड़े हुए हर शख्स का नसीब बदल दे। क्योंकि इमाम अली का कौल है कि तुम दूसरे के लिए दुआ करके देखो, तुम्हें अपने लिए दुआ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दूसरे के लिए दुआ करें आप, अपने लिए भी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। तो अच्छा, अब आपके साथ जुड़े हुए इंसान का अगर नसीब इंप्रूव होना शुरू हो जाए, तो फिर तो आप करम वाले हो गए ना, तो आप नसीब वाले से भी एक हाथ आगे चले गए। अब तो आप करम वाले इंसान हैं कि आपके साथ जुड़ने वाले इंसान का नसीब इंप्रूव हो रहा है। ये है साइंस नसीब वाले की और करम वाले की। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, आप लोगों को एक बार समझ आ जाए। ये 3 पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। होपलेसनेस क्या है, मायूसी से बाहर कैसे आया जाता है, इसके 2 इलाज हैं, एक दुआ है और एक दवा है। दुआ भी करनी पड़ेगी, दवा भी खानी पड़ेगी, तब कहीं जाके इस कैफियत से, इस दिमागी बीमारी से बाहर आएंगे। ये है उसकी स्ट्रेटेजी। मैं कोई मोटिवेशनल स्पीकर तो हूं नहीं, मैं कोई मौलवी तो हूं नहीं, ना मैं आपको पंप कर रहा हूँ, मोटिवेट कर रहा हूँ, या जबरदस्ती खाम खा के मोटिवेशन दे रहा हूँ, वो भी नहीं कर रहा। मैं तो सीधी सीधी स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ आपको, सीधी सीधी प्लेन स्ट्रेटेजी। खाएं, दिमाग को मजबूत करें, बस। गोली खाएं या चिलगोजे खाएं, कुछ भी खाएं, दिमाग को मजबूत करना बहुत इंपॉर्टेंट है, असाब को मजबूत करना बहुत इंपॉर्टेंट है। उम्मीद और खौफ दोनों का होना बहुत जरूरी है आपकी लाइफ में, ताकि आप खाली दुआ के चक्कर में कि जी बस कुछ भी ना करूं, मैं वैसे ही बैठे बिठाए मिल जाए मुझे, नहीं बैठे बिठाए मिलता होता तो एक बार किसी बहुत बड़े बुजुर्ग के पास एक बंदा जाता है कि जी मैं किस्मत का मारा हुआ, दुनिया का सताया हुआ इंसान हूं, मेरे नसीब में तो कुछ भी नहीं है, तो आप ही दुआ कर। उन्होंने कहा तेरे नसीब में तो सोने का पत्थर है इस वक्त, जाओ समंदर पे जाओ, तुम्हें वहां पे एक शख्स मिलेगा, वो सोने का पत्थर उसके हाथ में, तुम उससे ले लो जाके। वो दौड़ा दौड़ा समंदर पे गया, भाई कहाँ है वो सोने का पत्थर। उसने जाके वो देखा कि नाबीना आदमी सोने के पत्थर से अपने पाँव साफ कर रहा था। उसने कहा बाबा जी ये सोने का पत्थर, ये पत्थर मेरा है, मुझे दे दो। बाबा ने कहा वेट कर लो, मैं जरा साफ कर लूं। बेसब्रा इंसान कहता है नहीं मैं नहीं वेट कर सकता, मुझे जल्दी से दे दो, ये मेरी किस्मत में लिखा हुआ है। बाबा ने कहा अच्छा ये पत्थर तुम्हारी किस्मत में लिखा हुआ, उठा के समुद्र में फेंक के कहता है जाओ ले लो। तो किस्मत में लिखी हुई चीजें बिगड़ जाती हैं, वो भी नहीं मिलती हैं आपको, अगर आपकी स्ट्रेटेजी गलत हो जाए। स्ट्रेटेजी भी चाहिए, किस्मत भी चाहिए, दोनों चीजें चाहिए, क्योंकि रोशनी खाली बल्ब से नहीं आती, खाली बिजली से भी नहीं आती, दोनों चीजों से आती है। तो तीसरा पॉइंट, नसीब वर्सेस हार्ड वर्किंग इंसान, हाईली इंटेलिजेंट इंसान, तजुर्बाकार इंसान, ये इनका क्या कंपैरिजन है आपस में। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं ये, आप लोग प्लीज समझ लें इनको, ठीक है। ओके जी, अल्लाह हाफिज।